जो फवाद चौधरी की कमसर बच्चियां हैं वो अपने वालिद से मुलाकात नहीं कर सकती। कल जो बम धमाका हुआ उसके ऊपर हमें बड़ा शदीद हमें दुख भी है, रंज भी है। जो मुल्क की सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसके ऊपर भी देखने की जरूरत है कि जो हमारी सिक्योरिटीज एंड लॉ एंड ऑर्डर एजेंसीज हैं उनकी तवज्जो जो है वो किस तरफ है। एक बगैर नंबर प्लेट वीगो डाले को रोका है, लेकिन मेरे ऊपर FIR दर्ज कर दी जाती है कि मैंने 50 तरबियत याफ्ता कमांडो उनके एस्कॉर्ट के अंदर लोग थे, उनके साथ डकैती भी कर ली, उनकी वर्दियां भी फाड़ दी, वायरलेस भी छीन के लेके जा रहे हैं। तो उसमें बतौर शहरी के जब आपके बुनियादी इंसानी हकूक मुअत्तल हो जाए तो आपने किसकी तरफ देखना है? आपने पाकिस्तान की अदलिया की तरफ ही देखना है ना। तो बतौर शहरी के तौर पे मेरे पास और क्या राइट है कि मेरी जब मावरा कानून काम होगा, मावरा आइन काम होगा, तो मैंने अदालत के सामने आना है, इंसाफ के लिए अदलिया के पास आना है, इन मोअज़्ज़िज़ जज साहबान के पास आना है। इनकी फिर जिम्मेदारी जो है वो शुरू हो जाती है। यहां पे जो फवाद चौधरी की कमसर बच्चियां हैं वो अपने वालिद से मुलाकात नहीं कर सकती। छोटी छोटी बच्चियां आप लोगों ने सबने देखी हैं, उनकी तस्वीरें जो है वो सामने आ गई। मुझे पता है कि वो अपने वालिद के साथ जो है कितनी ज्यादा जो है अटैच है और फवाद उनके साथ कितना ज्यादा जो है वो अटैच है, लेकिन उनको जेल में जुडिशियल रिमांड के दौरान भी मिलने की इजाजत नहीं है, वकील को मिलने की इजाजत नहीं है। तो मुझे ये बताएं कि इतना कुछ हो रहा है इस मुल्क के अंदर, तो उसमें जो अदलिया का किरदार है वो बहुत अहम किरदार है। पूरी पाकिस्तान की नजरें पाकिस्तान की अदलिया की जानिब है और इसमें खास तौर के ऊपर बार बार हमने अपील की है और हम ये करते रहेंगे और ये जिम्मेदारी है पाकिस्तान की अदालतों की। आप देखें, हमने सड़कों पर एहतजाज का रास्ता तर्क किया, हमने आईनी रास्ता इख्तियार किया, कॉन्स्टिट्यूशनल रास्ता इख्तियार किया, यहाँ कोई काउंसलर की सीट नहीं छोड़ता। हमने 2 असम्बलियां तहलील की इस मुल्क में इंतखाबात हो जाए। हमें हुकूमत जो गवर्नर का इख्तियार है वो ये कहता है इंतखाबात का फैसला एस्टेब्लिशमेंट करेगी, इलेक्शन कमीशन करेगा। अब उसका आइन के अंदर आर्टिकल 105 बड़ा वाज़ेह है, उसका ये इख्तियार है कि उसने तारीख देनी है जो कि 90 रोज से ज्यादा नहीं होगी इंतखाबात, केयर टेकर सेटअप से पहले देनी। लेकिन हमें वापस अदालतों की जानिब आना पड़ रहा है। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पंजाब का इंतखाबात के हवाले से केस सब जुडिस है। आज हमने खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के लिए केस दायर कर दिया। कल जो बम धमाका हुआ उसके ऊपर हमें बड़ा शदीद हमें दुख भी है, रंज भी है। जो मुल्क की सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसके ऊपर भी देखने की जरूरत है कि जो हमारी सिक्योरिटीज एंड लॉ एंड ऑर्डर एजेंसीज हैं उनकी तवज्जो जो है वो किस तरफ है। क्या मुल्क में जो बढ़ती हुई जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां वहां शुरू हुई हैं हमारे नॉर्दर्न एरियाज के अंदर, क्या उसके ऊपर नहीं होनी चाहिए? क्या तवज्जो जो है वो किसी तरफ डाइवर्ट हुई है? उसके ऊपर भी सवालिया निशान मौजूद है। लेकिन अभी शहीदों का लहू भी खुश्क नहीं हुआ तो एक मखसूस बयानिया मखसूस व्हाट्सएप ग्रुप्स की जानिब से शुरू कर दिया जाता है, जिन्होंने कहा था कि इमरान खान को पर हमला करने वाला अकेला मुलजिम था। उसी ग्रुप ने दोबारा ट्वीटें शुरू की, कहा जी जनाब सिक्योरिटी की सूरत हाल बन गई है तो लिहाजा इंतखाबात मुलतवी हो सकते हैं। इसका मतलब यह है कि जब इंतखाबात करवाने हो मुल्क में 2 बम धमाके कराएं और आपके इंतखाबात नहीं हो सकते। आइन के अंदर 90 रोज लिखा हुआ है और यह बड़ी वाज़ेह बात है। ये अगर उससे आगे पीछे इंतखाबात 90 रोज में नहीं करवाते तो ये आइन तोड़ने के मुतरादिफ है। आर्टिकल 6 का इसके ऊपर इतलाक होता है। अवाम इस टाइम महंगाई की चक्की में पिस चुके हैं। इस टाइम 50 साल महंगाई के रिकॉर्ड टूट गए हैं। बदतरीन इन्फ्लेशन का पाकिस्तान को जो है वो सामना है। जो पेट्रोल डीजल बम मारा है इन्होंने, कीमतें बढ़ाई हैं। ये जो सागदार रिलीफ देने आया था इसने तो अवाम के लिए तकलीफ का बायस बन गए। और ये आते हैं वहां से छोटे छोटे सर्जरियां, कहते हैं हमारी पाकिस्तान में नहीं होती, बाहर से करवा के इनके बच्चे आ जाते हैं और वो आके कहते हैं जनाब कि नहीं दार का जो है वो साथ दें। तो बंदा इनसे ये पूछे कि आपका सारा खानदान बाहर बैठा हुआ है, लूट मार करके बाहर बैठे हैं, NRO 2 लेके आप बैठे हैं। वो केस भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने है। जो नैब तरामीम इन्होंने की है उसका भी फैसला आना जो है वो बाकी है। लेकिन इनकी दिल की ख्वाहिश क्या है? इमरान खान को नाअहल कर दो, इमरान खान को सियासी मैदान से जो है वो नॉकआउट कर दो, ताकि मुल्क के अंदर लोगों की जो उम्मीद है, पाकिस्तान के अंदर हकीकी आज़ादी की जो उम्मीद है, पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम की रिफॉर्म्स की उम्मीद है, जो पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ की उम्मीद है, वो इमरान खान है।
اب یہ رول آف لا کہاں لے کر آئیں گے؟ یہ رول آف لا ایسے لے کر آئیں گے جو جج ان کو ایف آئی اے کے 16 ارب کیس میں بری کرتا ہے اس کو 25 لاکھ روپے تنخواہ کے اوپر نواز دیتے ہیں، انفارمیشن کمیشن کا چیئرمین لگا دیتے ہیں اس کو پکڑ کے، اور ڈاکٹر رضوان جو بیچارہ کیس جس نے سارا تیار کیا تحقیقات کر کے، جس کو یہ کہتے رہے ہیں کہ سلمان شہباز کو پتا ہے، وہ آ کر بتائے گا۔ سلمان شہباز آیا ہے، 14 دن کی ان کو جو ہے وہ مل جاتی ہیں، راہداری کی محفوظ ان کو ضمانتیں مل جاتی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ پاپڑ والے فلودے والے 16 ارب روپے کے رمضان شوگر مل کے جو ان کے کیسز تھے، 7.5 ارب روپے کے ٹیٹیوں کے کیسز تھے، ان لوگوں نے ٹیٹیاں لگائی تھی جو کبھی لندن نہیں گئے، ان کے ناموں سے ٹیٹیاں آئی ہیں، کوئی خواب میں نہیں گیا ہوگا۔ ریڑی والا، پھیڑی والا، فلودے والا، پاپڑ والا، اس کے نام کے اوپر اکاؤنٹ کھولے ہوئے تھے۔ تو یہ اس ملک کے اندر ہوا ہے، اس کے خلاف ہم جدوجہد کر رہے ہیں، اس میں ہماری عدلیہ کا بڑا اہم کردار ہے۔ پھر میں یہ کہنا چاہتا ہوں عدلیہ کا کردار ہے، عدلیہ اس کے اوپر آگے آئے اور جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، جو کانسٹیٹیوشنل آئینی وائلیشنز ہو رہی ہیں، اس کے اوپر آ کر ان کو روکے تاکہ پاکستان کے لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ اس نظام اور سسٹم کے اوپر قائم رہے۔ صاحب آپ نے کہا فوری الیکشن ہونے چاہیے، تاریخ دینی چاہیے 90 روز میں، تو چیف الیکشن کمشنر پر آپ نے عدم اعتماد کا اظہار کیا، خان صاحب نے بھی کیا، تو انہی کے نیچے جنرل الیکشن ہونا ہے، انہی کے نیچے ضمنی الیکشن ہونا ہے، تو کس طرح سے یہ الیکشن صاف اور شفاف ہوں گے اور آپ کو ان الیکشن پر کیسے اعتماد ہوگا؟ دیکھیں جس قسم کی پولرائزیشن ہے، ہم پہلے کہہ چکے تھے کہ آپ ملک میں انتخابات کروائیں، ایک اسمبلیاں تحلیل کرنے سے پہلے ہم نے یہ کہا کہ ایک ٹائم فریم، سن لیں ہم نے کہا ٹائم فریم سیٹ کریں، اور اس میں ہمارا یہ مطالبہ تھا کہ الیکشن کمیشن کی ریکانسٹیٹیوشن کریں، لیکن جو الیکشن کمیشن اس میں پارٹی بنا ہوا ہے اور جس قسم کا نگران سیٹ اپ لے کر آئے ہیں، یہ نگران سیٹ اپ نہیں ہے، یہ نگرانی والوں کا سیٹ اپ ہے۔ جس قسم کے افسران تعینات کیے گئے ہیں، چن کے 25 مئی کے افسران لگا دیے ہیں پکڑ کے، وہ لوگ جو کہ نون لیگ کے گھر کے خاص ان کے جو پیادے ہیں ان کو لا کے سیٹوں میں بٹھا دیا گیا کہ لا کر یہاں پر آپ نے پی ٹی آئی کے اوپر ظلم کرنا ہے۔ ہم نے انتخابات میں ہر انتخاب میں حصہ لینا ہے، یہ ہمارا پالیسی ڈیسیجن ہے۔ ہم الیکشن لڑنے جائیں گے، انڈر پروٹیسٹ لڑیں گے، اور ہم یہ کوشش کریں گے کہ ان کی تمام تر جو بھی اقدامات ہیں، ہم نے 17 جولائی کو بھی مقابلہ کیا، اس کے بعد بھی ضمنی انتخابات میں مقابلہ کیا، ان کی تمام ابھی بھی مقابلہ کر رہے ہیں۔ جس قسم کا انہوں نے نگران سیٹ اپ لے کر آئے ہیں، یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، یہ نگران سیٹ اپ ایسا ہی ہے جیسے آپ نے حمزہ شہباز کو دوبارہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بنا دیا ہے، اور یہ بغل بچہ نگران سیٹ اپ جو ہے یہ ہمیں قابل منظور نہیں ہے، ہمارے یہ ناقابل، یہ ہم اس کو کسی صورت بھی جو ہے وہ قبول نہیں کریں گے، اور اس کے اوپر ہم اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرواتے رہیں گے۔ دوسری طرف آپ الیکشن کی بات بھی کر رہے ہیں، الیکشن کے اخراجات پورے کرنے کے لیے کوئی آپ نے راستہ رکھا ہے، وہ پیسے کہاں سے پورے ہوں گے؟ جب یہ منگتے اکٹھے ہوتے ہیں، مانگنے جانا ہے، شرم کرو، کشکول اٹھاؤ، ایک چلا جائے، یہ پورا جہاز لے کے چلے جاتے ہیں۔ یہ جو وزیر سیر و تفریح بلاول ہے، یہ وزیر خارجہ تھوڑی ہے، وزیر سیر و تفریح ہے، پوری دنیا کا یہ چکر کاٹ رہا ہے۔ یہ لے کر کے آئے ہیں 9 مہینے میں پاکستان کے لیے، یہ بتا دیں۔ یہ جو ڈیوس گئے تھے جی، 9 ارب ڈالر کی آ گئی ہیں جناب امداد آ گئی، اخبارات اگلے دن اپنی شکلیں دکھانے کے لیے، اور جو ان کی کوئی شکل دیکھنا نہیں چاہتا اس میں اخبارات میں اشتہارات چھاپ دیے، وہ اس میں کچھ نہیں آیا۔ للو تو للو کے لیے پیسے نہیں ہیں، الیکشن کے لیے جہاں پر چند ارب درکار ہیں، جس نے اس ملک کے فیوچر کا تعین کرنا ہے، جن الیکشنز کے ذریعے اس ملک میں استحکام آنا ہے، اس کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ یہ تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہے۔ یہ میں نے آپ کو پہلے کہا، کبھی دھماکوں کے پیچھے چھپتے ہیں، کبھی سیلابوں کے پیچھے چھپتے ہیں، کبھی بارشوں کے پیچھے چھپتے ہیں۔ بھئی میدان میں آؤ، یہ گھوڑا، یہ گھوڑے کا میدان ہے، عوام کو فیصلہ کرنے دو۔ عوام سے ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، خوفزدہ ہیں، رائے فرار اختیار کر رہے ہیں۔ اچھا فاروق صاحب، یہ بتائیں کہ قومی حلقوں کا تو انتخابی شیڈول آ گیا، اس میں کیا اسٹریٹجی ہے؟ دوسرا، اگر پنجاب کا شیڈول جاری نہیں ہوتا تو کیا اقدامات کریں؟ دیکھیں، ہم پہلے پنجاب کے شیڈول کے حوالے سے ہمیں عدالت کے پاس آنا پڑا، حالانکہ ذمہ داری میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں، یہ گورنر کی آئین میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے، لیکن جو قومی اسمبلی کے انتخابات ہیں وہاں بھی ان کی بدنیتی دیکھیں۔ اسمبلیاں پہلے تحلیل ہوتی ہیں صوبائی، قومی اسمبلی کے استعفے بعد میں منظور ہوتے ہیں، آفٹر تھاٹ تھی، کیونکہ راجہ ریاض کٹ پتلی اپوزیشن لیڈر ہے، اس کو بچانا ہے انہوں نے، اس سے استعفے بعد میں منظور کرتے ہیں۔ لیکن جو ضمنی انتخابات ہیں ان کا شیڈول پہلے آ جاتا ہے، عام انتخابات کا شیڈول ہی نہیں آ رہا۔ تو ضمنی انتخابات میں تو
पता चला है कि ये पहले ही दुम दबा के भाग चुके हैं, इनके उम्मीदवारान इंतखाबात लड़ने को तैयार नहीं है, और उन तमाम हलकों में हम पहले बता चुके हैं इमरान खान साहब इलेक्शन लड़े। तो सब ये बता दें कि खान साहब का एस्टेब्लिशमेंट से राब्ता बहाल हो गया या नहीं? देखें, हमारा किसी से कोई राब्ता नहीं है, हमारा बैक डोर फ्रंट डोर एक ही मुतालबा है, वो मुतालबा है इस मुल्क के अंदर फौरी इंतखाबात आइन के मुताबिक जो हमारी दोनों असम्बलियां तहलील हो गई हैं उस हवाले से भी, और कौमी असम्बली में भी कुछ जवाब नहीं रह गया। जिस किस्म की हुकूमत बैठी हुई है, जिस किस्म के लुटे वहां पे बैठे हुए हैं, अगर आपने निज़ाम को ठीक करना है, मुल्क को ठीक करना है, इस्तेकाम लेकर आना है, तो फिर आपको ये कुआं जो है वो साफ करना पड़ेगा। थैंक यू